हैया अला खैरिल अमल। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद व अज्जिल फरजहम। जैसा कि आज 8 रबीउल अव्वल की शब है और शब जुमा भी है, इसकी मुनासिबत से आज हम करबला में मौजूद हैं। और ये वो माह है और वो तारीख़ है जिस तारीख़ को असीरान करबला रिहाई हासिल करके पहले करबला आए और फिर वहाँ से ये सादात किराम जो है मदीने पहुँचे। और इसी दिन की मुनासिबत ये भी है कि इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम शहीद हुए और शहीद होने के बाद जो है उनको सामर्रा में जो है दफनाया गया और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम जो है वो इमाम मुंतखब हुए। अभी हम मौजूद हैं और मगरिबैन का टाइम हो गया है और अभी इंशाअल्लाह जो है अज़ान आने वाली है। इंशाअल्लाह आपको बैनुल हरमैन और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का हरम भी दिखाएंगे। ये जो सामने रोज़ा है वो मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का है। खुदावंद मुताल तमाम मोमिनीन को बहुत जल्द जो है मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नसीब फरमाए, हमारी दुआ यही है। और ये जो है रोज़ा मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का जैसा कि अभी हम जो है बैनुल हरमैन में है और ये जो सामने आपको रोज़ा नज़र आ रहा है ये बाबुल हवा जज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम का है। और नमाज मगरिबैन अभी हम इंशाअल्लाह मौला के अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम में अदा करेंगे और उसके बाद जो है मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के हरम में आएंगे। और ये जो है बैनुल हरमैन और शब जो है जुम्मा के आप मनाज़र देख रहे हैं। 8 रबीउल अव्वल और शब जुम्मा है और ये जो मनाज़र ये जो रोज़ा है इस तरफ जो है मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का और ये मनाज़र 8 रबीउल अव्वल शब जुमा के हैं। और ये इस तरफ जो है मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का रोज़ा है। अभी चल रहे हैं आगे हम मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के रोज़े की तरफ। अच्छा ये आप देखें कि बैनुल हरमैन में नमाज जो है जमात हो रही है और खुदा के लुत्फ़ व करम से 2 साल से मुसलसल नमाज जमात जो है नहीं हो रही थी, पाबंदी थी कोरोना की वजह से। और पिछले हफ्ते से जो है अल्हम्दुलिल्लाह तमाम हरमों में तमाम जगहात में जो है नमाज जमात जो है शुरू हो गई। ये बैनुल हरमैन में नमाज जमात अदा हो रही है। इसी तरह मौला के हरम में भी अभी नमाज जमात अदा हो रही है। और इस तरफ जो है मौला बाबुल हवा अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम में भी जो है नमाज जमात अदा हो रही है। बैनुल हरमैन में है और जा रहे हैं मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम और नमाज मगरिबैन वहाँ पे अदा करेंगे। और बहुत अरसे के बाद जो है तकरीबन 2 साल 2.5 हो गए थे, तमाम हरमों में तमाम मकामात में नमाज जमात पर पाबंदी थी कोरोना के हवाले से। पिछले हफ्ते से अल्हम्दुलिल्लाह जो है तमाम जो है जगहों पे नमाज जमात बाकायदा से शुरू हो चुकी है। और इसी तरह जो इमाम अश्तुम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का हरम जो था वो ज़रीब थी मौला की, वो भी बंद थी आम ज़ायरीन के लिए। वो बाहर से ज़ियारत करते थे, हम भी गए थे तो बाहर से हमने ज़ियारत की और वो भी जो है पिछले हफ्ते तमाम ज़ायरीन के लिए खोल दिया गया है। और इंशाअल्लाह जो है कुछ उम्मीद नज़र आ रही है कि सहूलियात हों और कुछ आसानियाँ फराहम हों ताकि जो मुश्ताकीन हैं ज़ायरीन नहीं आ सकते, खुदावंद मुताला उनको जल्द जो है बेहक़ मोहम्मद व आले मोहम्मद जो है ज़ियारत नसीब फरमाए और वो यहाँ पर आ सकें। बिलखुसूस वो मोमिनीन जो अफोर्ड नहीं कर सकते बाय एयर आने के लिए, तो रोड जैसे इंशाअल्लाह खुलता है उनके लिए आसानी हो जाएगी। लेकिन अभी तक कानूनी तौर पर जो है कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं की है, ना ईरान गवर्नमेंट ने ना ही इराकी गवर्नमेंट ने। लेकिन ये अफवाहें चल रही हैं कि 25 अक्टूबर तक जो है ईरानी गवर्नमेंट ने कहा है कि वो जो है बॉर्डर सारे खोल देंगे और ज़ियारती वीज़ा जो है वो जारी करेंगे जितने भी ज़ायरीन आना चाहते हैं। और दुआ हमारी यही है कि खुदावंद मुताल करे ऐसा ही हो
اور جتنے بھی مشتاقین ہیں بہت جلد خدا متعال ان کو جو ہے بلائے یہاں پہ، اور وہ آ کر مولا کے ہاں جو ہے زیارت کریں اور پرسا دیں۔ یہ ہم آ چکے ہیں یہاں مولا باب الحوائج عباس علیہ السلام کے روضے مبارک کے پاس، اور یہ بین الحرمین ہے۔ اس طرف جو ہے آپ کو مولا حسین علیہ السلام کا روضہ نظر آئے، یہ مولا حسین علیہ السلام، اور یہ اس طرف جو ہے مولا عباس علیہ السلام۔ خدا کے لطف و کرم سے جو ہے آج ہم شب جمعہ آئے ہیں، اور انشاءاللہ جو ہے نماز جو ہے ہم اندر ادا کریں گے۔ آپ تمام مومنین کے لیے دعا میں بالخصوص ہمارے امام زمانہ خدا کی تعجیل فرمائے جلدی، اور بالخصوص تمام مومنین کے لیے جو نہیں آ سکتے یا کسی مشکل میں گرفتار ہیں یا جن کی کوئی حاجت ہے، خدا نے متعال تمام مومنین کی حاجتیں جو ہے پوری فرمائے۔ نیک حاجت بالخصوص ہمارے جو جنہوں نے دعا کی اپیل کی ہے اور التماس کی ہے، خدا متعال ان تمام مومنین کی جو ہے جتنی بھی نیک حاجتیں وہ پوری فرمائے، آمین۔ محمد علیہ، جیسا کہ ہم ابھی حرم باب الحوائج میں درس ہوئے، یہ حرم باب الحوائج علیہ السلام کبھی کبھار جو ہے موبائل داخل ہونے دیتے ہیں۔ یہ سامنے مولا عباس علیہ السلام کا حرم، اور مولا امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت کے سلسلے میں بہت مومنین کی رش ہے، اور امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کی جو ہے خدمت میں تعزیت پیش کی ہفتے ہیں۔ یہ مولا عباس علیہ السلام کا حرم۔ جیسا کہ ابھی ہم جو ہے حرم مولا باب الحوائج سے زیارت کرنے نکلے ہیں، اور ابھی جو ہے ہم انشاءاللہ جائیں گے مولا حسین علیہ السلام کے حرم، اور وہاں پر نماز ادا کریں گے اور زیارت کریں گے مولا حسین علیہ السلام کے۔ ویسے بھی مستحب ہے کہ جب بھی آپ آئیں تو مولا باب الحوائج کے پاس پہلے آئے، ان کی زیارت کریں، اور اس کے بعد جو ہے آپ مولا حسین کی زیارت کرنے جائیں۔ ابھی آپ اور یہ جو ہے نا دیا ہے انہوں نے، اور یہ دکھانے کے بعد جو ہے یہ مجھے دیں گے انشاءاللہ۔ جو ہے یہاں پہ میں نے جمع کروایا تھا، اور ابھی جو ہے کل یہاں پر سے یہ پہلے بھی اسی جگہ پہ آئے تھے ہم، اور یہاں پر جمع کروائی تھی ہم نے۔ یہ دیکھیں کتنا اچھا سسٹم بنا ہوا ہے یہاں پہ، جو خاص کسی مزار میں بھی نہیں ہوگا۔ جگہ ہے مولا عباس علیہ السلام ایک دروازے سے، اور کتنی خوبصورت سی بنی ہوئی ہے۔ یہاں پر زائرین کے جو ہے چپل اور جوتے جمع کیے جاتے ہیں، اور انہیں ٹوکن دیا جاتا ہے بعد میں دکھانے کے لیے۔ کتنی خوبصورت ہے، آپ دیکھیں ماشاء اللہ سے۔ جیسا کہ یہ مولا حسین علیہ السلام کا روزہ ہے، اور مولا کو پرسا دیتے ہیں ان کے فرد امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت پر، اور امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرج شریف کو بھی، اور یہ جو ہے مولا حسین علیہ السلام کا روزہ مبارک، اس کے
روزے کے پاس کھڑے ہیں خطبے کے نیچے، جتنے بھی مومنین نے مجھے دعاؤں کے لیے کہا ہے خداوند متعال ان کے تمام نیک حاجات قبول فرمائے، ان کی جتنی پریشانیاں ہیں وہ ختم فرمائے، اور جتنے بھی مشتاقین زیارت ہیں انہیں بیعت محمد علیہ جلد زیارت نصیب ہو۔ اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی۔ یہ شب جمعہ ہے اور 8 ربیع الاول کی شب شہادت امام حسن عسکری علیہ السلام کی نماز یہ جو ہے وہ جگہ ہے جہاں پہ امام حسین علیہ السلام کو شہید کیا گیا۔ یہ مولا کا مقتل گاہ ہے، اور تھوڑے سے فاصلے پر خدا لعنت کرے مولا کے قاتلوں پر، شیدر پر، یزید پر، مروان، زیاد، اللہم صلی علی اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل مولا حسین کی عظمت کو سلام۔ یہ 3 دن کے بھوکے پیاسے کو اسی مقام پہ شہید کر دیا ہے۔ صلی علی محمد وعجل اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد وعلی